अब सैयदना उस्मान रजी अल्लाह का कातिल मालिक अश्तर था भला? मिर्जा साहब इसका इनकार करते हैं। मिर्जा साहब कहते हैं कि कातिलीन का तो किसी को नहीं पता। हाँ, वाह वाह वाह। सैयदना हुसैन रजी अल्लाह अन्हु, उनको धोखे से शहीद किया गया। हम तफसील बताएंगे इंशाल्लाह दोबारा से। इस तरह मालूम नहीं थे कातिल, जिस तरह अभी हम नाम ले रहे हैं, सैयदा आयशा रजी अल्लाह अन्हा नाम लेकर दुआ कर रही हैं उनके बारे में, तो वहां पर किसी और को नामजद कर दिया कि फलां फलां कातिल है जी, और उसके पीछे पड़ गए। लेकिन यहां सैयदना उस्मान रजी अल्लाह अन्हु के कातिल मालूम हैं। यहां कह रहे हैं जी कातिलों का पता ही कोई नहीं। मालिक अश्तर से जब भी पूछा गया तो उन्होंने हमेशा इनकार किया। झूठ मिर्जा साहब, झूठ, इतने बड़े झूठ। मैं आपको बताता हूं कि वही मुसन्निफ इब्न अबी शैबा जो लोगों को पढ़ने का मशवरा देते हैं ना, खयानत करते हुए ये बातें छुपा रही है उसमें से, झूठी रवायतें तो पढ़ा रहे हैं, और जो सही हदीस है ये लोगों के सामने पेश नहीं की, जो असल पसे मंजर बयान कर रही है और कातिलों का नाम ले रही है, बता रही है कि कातिल कौन है, वो हदीस आपने जो सही इस्नाद है वो पेश नहीं की। खुदा का खौफ नहीं आता आपको? अच्छा, हम बताते हैं। कहते हैं अहले सुन्नत की जितनी भी तारीख है वो आप उठा के देखें, अहले सुन्नत की जितनी भी तारीख है वो आप उठा के देखें, मालिक अश्तर ने हमेशा इनकार किया कि मैंने सैयदना उस्मान को कत्ल नहीं किया। तो कातिलीन का तो किसी को नहीं पता। खुद मालिक अश्तर से जब पूछा गया तो उन्होंने हमेशा इनकार किया। आप अहले सुन्नत की जितनी भी तारीख है वो उठा के देखें। अच्छा मिर्जा साहब, आपका ये झूठ तो अभी ये मुनाफकत भी है, झूठ भी है, खयानत भी है कि वही मुसन्निफ इब्न अबी शैबा जिसमें से जंग जमल और सिफीन वाले जो चैप्टर्स हैं वो आप लोगों को पढ़ाते हैं, अपनी वेबसाइट पे डाले हुए, खुद नहीं पढ़े आपने, खुद नहीं पढ़े आपने। उसमें से झूठी रवायतें जरूर पेश करते हैं, जो ज़ईफ है वो जरूर पेश करते हैं, सही रवायतों को छुपाते हैं। ये देखें मुसन्निफ इब्न अबी शैबा, हदीस नंबर है 37,757, 37757, 37757। सनद मिर्जा साहब सही है, एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। आप में तो कोई हिम्मत है ही नहीं ऐसी, आप तो किसी एक रावी का भी तर्जुमा नहीं पढ़ सकते जरा तदील की किताबों में से। कोई राफजी अगर कोई पढ़े लिखे अरबी जानने वाले आपके हैं वाकिफ, तो उनसे कहें कि वो भी जोर लगाएं और उसकी सनद पे एतराज करें। सनद बिल्कुल सही है। उसमें अल्फाज क्या हैं कि सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु ने एक खुतबा दिया, और खुतबे में अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा को बसरे का आमिल यानी हाकिम बना दिया। बसरे की गवर्नरी अब्दुल्ला बिन अब्बास को दे दी खुतबे में अली रजी अल्लाह अन्हु ने, और खुद बताया कि मैं शाम की तरफ जा रहा हूं। जब अश्तर को इस बात का पता चला, रावी कहता है कि मेरे वालिद ने जाकर अश्तर को खबर दी, तो अश्तर ने पूछा आंता समेत, उसको यकीन नहीं आ रहा था। वो पूछा कि क्या खुद आपने सुना है अली रजी अल्लाह अन्हु से कि अली रजी अल्लाह अन्हु ने अब्दुल्ला बिन अब्बास को गवर्नर बनाया है अहले बसरा का? तो मेरे वालिद ने कहा कि नहीं, मैंने तो नहीं सुना, लेकिन किसी और के जरिए वास्ता दरमियान में है। काला फनाहा रहो, वो पीछे करके बैठा दिया, आप पीछे बैठ जाओ, इजलिस इन्ना हाजा हुआ अलबातिल। ये झूठ ऐसा नहीं हो सकता कि अली रजी अल्लाह ने मेरे होते हुए अब्दुल्ला बिन अब्बास को गवर्नर बना दे। ये चाह था ना, ये शौक था, गवर्नरी लेने के लिए अली रजी अल्लाह से मिला हुआ था। ये मिर्जा साहब कहते हैं कि वो अली रजी अल्लाह को मुखलिस साथी था। हाँ, बताते हैं उसका इखलास, अली रजी अल्लाह की जुबानी भी और उसकी अपनी जुबानी भी। फिर एक और शख्स आया और उसने भी आकर उसी तरह की खबर दी कि अली रजी अल्लाह ने बसरा का गवर्नर अब्दुल्ला बिन अब्बास को बना दिया है। फिर उससे पूछा कि क्या तुमने खुद सुना है अली रजी? उसने कहा नहीं। उसको भी फिर झिड़क कर धक्का देकर बिठा दिया। फिर अत्ताब अत्तगलबी आया तलवार लटकाए हुए, उसने कहा हाजा अमीर, ये वो इसकी नस्ल में से था, यानी इसका साथी था और उसके गंदे नजरियात यही थे। अली रजी अल्लाह के बारे में उसका साथी क्या कहता है? हाजा अमीर मोमिनीकुम कदिस्तौला इब्न अम्मिही अल बसरा वज़ामा अन्नहु सायरुन शाम यौमा कज़ा व कज़ा। ये जो तुम्हारे मोमिनीन का अमीर है ना अली रजी, नौजुबिल्लाह, यानी अपना अमीरुल मोमिनीन भी नहीं मान रहा है, अली रजी अल्लाह के लश्कर में ये वो लोग थे, ये खाना खराब लोग थे ना, अली रजी अल्लाह के लश्कर में शामिल हुए थे। इस एतराज का भी जवाब हम अल्लाह के फजल करम से देंगे, सैयदना अली रजी अल्लाह का दिफा करेंगे कि क्यों ये लश्कर में थे। एतराज किया जाता है ना कि ये कातिल थे, ये बागी थे, सैयदना अली के लश्कर में क्या करते थे और उनको क्यों ना निकाला अपने लश्कर में से उन्होंने, और क्यों कातिलों को फौरन किसास ना लिया। इस पर हम इंशाल्लाह जवाब भी देंगे। तो बहरहाल वो अत्ताब तगलबी आया ना, तो उसने कहा कि ये तुम्हारा अमीरुल मोमिनीन, तुम्हारे मोमिनों का अमीर, उसने अपने चचा के बेटे को बसरा का गवर्नर बना दिया। अल्फाज गौर करें, अपने चाचे के पुत्र नो बसरा का गवर्नर बना देता है। काला लहुल अश्तर अंत समेतहु या आवर, ओए आवर क्या तुमने खुद अली रजी अल्लाह से ये बात सुनी है? मुझे यकीन नहीं आ रहा इस बात का कि मेरे होते हुए अपने चचा के बेटे को इब्ने अब्बास को गवर्नर बना दें बसरा का। खुद सुना है? काला ई वल्लाह या अश्तरुल्लाह आना समेतहु बिउज़ुनैया हातैन, अल्लाह की कसम अश्तर मैं अपने इन दो कानों से अली रजी अल्लाह से खुद सुन के आ रहा हूं कि उन्होंने अपने चचा के बेटे अब्दुल्ला बिन अब्बास को बसरा का गवर्नर बना दिया है। फतबस्सम तबस्सुमन फीही कशूरन,
راوی کہتے ہیں, راوی سند صحیح ہے مرزا صاحب, غصے میں انسان دانت پیستا ہے نا, دانت پیستے ہوئے اس نے غصے کی حالت میں مسکرایا, جس طرح ایک غصے والا شخص مسکراتا ہے نا, یہ وہی جس طرح سے بخاری میں ہے نا, سیدنا کعب بن مالک رضی اللہ عنہ جب غزوہ سے پیچھے رہ گئے, بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے ایک دفعہ, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی آپ سے صلح کرنے کے لیے, آپ ناراض تھے نا ان کی اس کوتاہی پہ, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبسم المغضب, جس طرح غصے میں شخص مسکراتا ہے نا, یعنی ایک تو خوشی کا مسکرانا ہوتا ہے, ایک غصے کا مسکرانا ہوتا ہے, غصے سے وہ مسکرایا وہ بدبخت مالک اشتر. اس نے کہا فلا ندری اذن علی ما قتلنا الشیخ بالمدینہ, ہمیں نہیں پتا کہ پھر ہم نے مدینے میں اس بزرگ کو کیوں قتل کیا ہے. یہی کام کرنا ہے اپنے چاچے بابے نے پترا نو اگر عہدے دینے نے, تے اسی عثمان رضی اللہ عنہ نو کیوں شہید کیتا ہے. بات سمجھ گئے کہ نہیں. اور یہ بدبخت صرف عثمان رضی اللہ عنہ کا دشمن نہیں, علی رضی اللہ عنہ کا بھی دشمن ہے, جس کو آپ مخلص کہتے ہو مرزا صاحب, شرم نہیں آتی, جس کو یہ ویسے کرنے والا سٹیٹس دے رہے ہو, یہ آپ کی ریکمینڈڈ ہے نا, مصنف ابن ابی شیبہ کا جنگ جمل اور جنگ صفین والا چیپٹر, یہ وہی ہے مرزا صاحب. حدیث نمبر ہم نے آپ کو بتا دی 37,757. اب آپ کی ہی ویب سائٹ سے لوگ ڈاؤن لوڈ کریں گے اور اس کو پڑھیں گے نا, تو آپ کو شرم آئے گی بلا کہ آپ نے لوگوں کو خود کیوں نہ بتایا. یہ مالک اشتر ہے جس کی تعریفیں آپ کر رہے ہیں, جس کو ہیرو بنا رہے ہیں, وہ غصے میں آ گیا سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے فیصلے کو سن کر, اور اعتراضاً کہا, اس نے اعتراضاً کہا, طنز کی اور تشنیع کی, کہتا ہے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ ہم نے مدینے میں سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کو کیوں شہید کیا ہے. وہ شہید ان کو یہی بہانہ بنا کے کیا کہ اپنوں کو نواز رہے ہیں, حالانکہ وہ بھی جھوٹ تھا. جو اہلیت جس کے پاس تھی وہ اپنا تھا یا پرایا تھا, عثمان رضی اللہ عنہ اس کو عہدہ دے دیا. اور سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے بھی اپنے چچا کے بیٹے کو عہدہ اس لیے تھوڑا دے دیا تھا کہ وہ چچے کا پتر ہے, اس لیے دیا تھا کہ وہ اہل ہیں اس کے, ان کا حق بنتا ہے, وہ صحیح طرح سے وہاں معاملات چلائیں گے. تو یہ بدبخت جو تھا نا مالک اشتر, یہ کسی کا سکا نہیں تھا, نہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کا, نہ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کا. اس کے باوجود مرزا جی کیا کہتے ہیں, مرزا جی کہتے ہیں کہ یہ کہنا کہ یہ قاتلین عثمان میں سے تھے, بالکل ایسا نہیں ہے. قاتلین عثمان کی اگر کسی کے پاس کوئی CCTV ویڈیو پڑی ہو تو ہمیں بتلائے. باقی یہ کہنا کہ وہ قاتلین عثمان میں شامل تھے, بالکل ایسا نہیں ہے. قاتلین عثمان کی اگر کسی کے پاس کوئی CCTV کیمرے کی ویڈیو پڑی ہوئی ہے تو ہمیں بتائیں. ہاں واہ واہ واہ, سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کے قتل کی تو آپ کے پاس CCTV ویڈیو ہے نا, رافضیوں کا پراپیگنڈا جو ہے اس کو اچھالتے ہیں, اور یہ جو جس کے بارے میں صحیح سند پیش کر دی اس کا اپنا اعتراف, یہ اس کا اپنا اعتراف ہے. یاد رکھیں CCTV فوٹیج کو بھی غیر مشروط طور پر قبول نہیں کیا جاتا, ایویڈنس نہیں بنایا جاتا قتل کا, امدادی طور پر, یعنی اس سے تعاون لیا جاتا ہے. فیک بھی ہو سکتی ہے, اس کو جج بھی کیا جا سکتا ہے, پرکھا بھی جا سکتا ہے, لیکن ایک بندہ خود اقرار کر رہا ہے کہ ہم نے قتل کیا ہے, تو اس کے لیے کسی اور ایویڈنس کی ضرورت نہیں, ان پہ پھائے لگنے واسطے یہی کافی. تو مالک اشتر کی بدبختی کے لیے, اس کا قاتل عثمان ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ اس نے خود اپنی زبانی اقرار کیا ہے. اسی بہانے سے تو ہم نے عثمان رضی اللہ عنہ کو مدینے میں قتل کیا ہے, یہی کام علی رضی اللہ عنہ کوفے سے کر دیتے ہیں, تو اسی پھر کیوں قتل کیتا. بتائیں مرزا صاحب, اب کب تک آپ حق چھپائیں گے, کب تک آپ ڈٹے رہیں گے جہالت اور ضلالت پر, کب تک آپ روافظ کے وکیل بنے رہیں گے. یہ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کا قاتل ہے مالک اشتر, اور یہ ایسی پیٹنٹ دلیل ہے, قیامت تک آپ اس کو رد نہیں کر سکتے. سند بھی صحیح ہے, اقرار بھی اس نے خود کیا ہے.